अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा शराकत की आने वाली एपिसोड बहुत ही दिलचस्प होने वाली है, क्योंकि जब ज़ारा को पता चलता है कि उसके बच्चे की कातिल कोई और नहीं बल्कि उसकी ही महाम भाभी है, तो वो बोलती है कि मैंने आखिर क्या बिगाड़ा था महाम भाभी का, और उसने मेरे साथ ऐसा क्यों किया और मेरे बच्चे को, यानी कि जो अब इस दुनिया में आया भी नहीं था, उसे ही मार दिया। मेरी तो कोई दुश्मनी नहीं थी महाम भाभी से। तो वहाँ पर रमीज़ की हालत बहुत ही ख़राब हो जाती है और वो रोने लगती हैं और उसे बहुत ही गुस्सा आ रहा होता है कि मेरे बच्चे, और हमने उसे क्या बिगाड़ा था। उसने हमारी खुशी जो हमारे पास अभी आई भी नहीं थी, उसे हमारी खुशी बर्दाश्त नहीं हुई और उसने हमारे बच्चे को मार दिया। ये मुझे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हो रहा, मैं इस महाम भाभी को नहीं छोड़ूंगा। यानी कि यहाँ पर महाम के सब राज खुल चुके हैं। रमीज़ बहुत ही परेशान और टेंशन में होता है जब इन सब को पता चलता है कि महाम की वजह से उनका बच्चा चला गया। तो ज़ारा की तबीयत बहुत ही ख़राब हो जाती है और वो रोने लगती है और बोलती है कि महाम भाभी, मैंने तो तुम्हें अपनी बहनों को ही तरह माना था, तुम्हें बहुत इज़्ज़त दी थी, लेकिन तुम ही मेरी दुश्मन थी। मुझे आज तक पता नहीं चला और मेरे घर में मेरे दुश्मन यानी कि मेरे बच्चे को तुमने कत्ल किया है और मेरी जो खुशियाँ अभी तक मेरी झोली में आई भी नहीं थी, उन्हें तुमने बर्बाद और तबाह कर दिया है। महाम भाभी, अगर मैं चाहूँ तो तुम्हें जेल भी भिजवा सकती हूँ, लेकिन मैं कैसे करूँ, क्योंकि तुम रमीज़ की बहन हो। और ज़ारा वहीं पर बेहोश हो जाती है और गिर जाती है। यहाँ पर नाज़रीन, जब ये पता ज़ारून को चलता है तो ज़ारून बहुत दुखी होते हैं और बोलते हैं कि ये महाम इतने बड़े प्लान बना रही थी और हमें आज तक कानों कान खबर नहीं हुई। अज़रा बोलती है ज़ारून से, ये महाम इतनी संग दिल कैसे हो सकती है, ये इस तरह अपने ही भाई की खुशियों को खा गई है, तो बहुत बड़ी चालाक निकली। जो गैरों की नहीं वो भला अपनों की तो निकले, लेकिन उसने अपनों की भी खुशियाँ खा ली और तुम्हारी और शफक तो वो तो अलग बात है। लेकिन यहाँ पर ज़ारून बहुत गुस्सा हो रहे होते हैं और बोलते हैं कि महाम, तुम्हें पता नहीं मुझे क्या हो गया था और मैंने तुमसे शादी ही क्यों की थी, लेकिन अब मैं तुम्हें डिवोर्स दूंगा, क्योंकि तुमने मेरी वजह से मेरी बहन की खुशियों को आग लगा दी। और वो मेरी बहन जो कितनी खुश थी और बच्चे के आने से पूरी फैमिली कितनी खुश थी, लेकिन ये महाम पता नहीं क्या चाहती है और इसकी दुश्मनी दिन ब दिन हमसे बढ़ती जा रही है। और यहाँ पर महाम है जिसे बिल्कुल भी ये मन नहीं महसूस हो रहा कि उससे गलतियाँ हुई है, वो अपनी गलतियों की माफ़ी मांगे, हालांकि वो अपनी गलतियाँ मान भी नहीं रही और वहाँ से बदतमीज़ी करके सबके सामने से निकल ही जाती है। और यहाँ पर रमीज़ है जो अभी महाम को कुछ नहीं बोल रहे, क्योंकि वो एक सदमे में है कि मेरा बच्चा जो अब इस दुनिया में आया भी नहीं था, उसे इस महाम आपी ने मार दिया। उसकी आंखें आंसू से भरी हुई होती हैं और ये सोच रहा होता है कि मेरे नन्हे मासूम बच्चे जो अभी इस दुनिया में कदम भी नहीं रखा था, उसको मार देने वाली मेरी बहन, मेरी खुद की बहन महाम है। अब मैं क्या करूं, किसी को बता भी नहीं सकता, लेकिन महाम आबी को मैं कभी माफ़ नहीं करूंगा। और यहाँ पर ज़ारा बिल्कुल तबीयत ख़राब हो जाती और ज़मीन पर गिर ही जाती है। तो मासूमा आ जाती है और उसे उठाकर वहाँ बेड पे लेटा देती है और डॉक्टर आते हैं और बोलते हैं कि इसकी हालत बहुत ही ख़राब है, इसे कोई सदमा लगा है। यहाँ पर मासूमा बोलती है कि महाम, मुझे ये अंदाज़ा नहीं था कि तुम अपने ही भाई की खुशियों को खा जाओगी, ये तो डायन निकली, बिल्कुल भी डायन। मुझे तो यकीन नहीं आ रहा कि ये महाम मेरी बेटी और मेरी औलाद है जो अपने ही घर की खुशियों को आग लगा दी और अब उसे अपनी गलतियों का ज़रा भी एहसास नहीं कि इतनी बड़ी गलती कर दी, लेकिन अब आकर अपने ही भाई से भला माफ़ी ही मांग ले। लेकिन यहाँ पर महाम है जो बहुत ही अनापरस्त हो चुकी है और वो राशिद को कॉल करती और बताती है कि ये मेरा राज, जो भी सारी बातें वो घर वालों को पता चल ही चुकी हैं, यानी कि सबको पता चल गया है कि जो भी आज तक हुआ है वो मैंने किया है और ज़ारा के बच्चे को जो मैंने मारा था, ये बात भी सब पता चल चुकी है। राशिद, अब मुझे क्या करना चाहिए? तो हम पर राशिद बोलते हैं, देखे माम, अगर तुम्हारी सच्चाई सबके सामने खुल गई है, लेकिन कभी भी मेरा नाम मत लेना। अगर तुम्हारे राज खुल जाए, अगर तुमने मेरा नाम लिया तो तुम्हारे साथ अच्छा नहीं होगा, क्योंकि मैं तुम्हारे साथ
اچھا نہیں کرنے والا۔ تو یہاں پر مہام بولتی ہے کہ اب میں کیا کروں گی، یعنی کہ زارون تو اب میری زندگی سے دور چلا گیا، زارون تو میری ہاتھوں سے نکل گیا۔ وہ پہلے تو مجھے تھا کہ وہ میرے پاس آئے گا، میرا ہے، لیکن اب اسے میری سچائی پتہ چل چکی ہے، تو اب مجھے کیا کرنا چاہیے۔ وہاں پر راشد بولتے ہیں کہ یہ تمہارا مسئلہ ہے، جو بھی کرو، لیکن میرا نام کبھی بھی غلطی سے بھی نہیں لینا۔ اور یہاں پر جو معصومہ ہوتی ہے وہ اپنی ہی بیٹی کی وجہ سے بہت ہی پریشان ہوتی ہے اور بولتی ہے کہ ماں ہم تمہاری غلطیاں ایسی ہے کہ ہمیں کبھی بھی تمہیں معاف نہیں کرنا، اور پہلے تو تم اپنے شوہر کی نظروں میں گر چکی تھی، لیکن آج تم اپنی بھابھی اور بھائی کی نظروں میں بھی بہت گر گئی ہو، یعنی کہ اب تم اس گھر میں بھی رہنے کے قابل نہیں ہو، کیونکہ پہلے تو تمہیں زارون نے گھر سے دھکے دے کر نکالا تھا، اب کیا پتا تمہیں یہ رمیز بھی تمہیں اپنے گھر میں نہ رکھے، اور رمیز تمہیں کیا پتا گھر سے نکال دے، اب تم کہاں جاؤ گی۔ مہام کی تو بہت مجھے ٹینشن ہو رہی ہے، کیسی بھی ہے پھر بھی تو میری ہی بیٹی ہے، لیکن میری بیٹی ہو کر اتنی بڑی حرکتیں، اب تم کہاں جاؤ گی، تمہیں تو کوئی گھر میں بھی نہیں رکھے گا۔ اور وہاں پر شفق ہے اور زارون، جن کو پتا چلتا ہے کہ یہاں پر زہرا کی حالت بہت ہی خراب ہے اور ان کے بچے کی موت کی ذمہ دار مہام، یہ ساری سچائی سب کے سامنے جب آ ہی جاتی ہے تو وہاں پر شفق بولتی ہے کہ زارون تم پریشان نہ ہو، آج تک جو بھی ہوا ہے وہ مہام کی وجہ سے ہی ہوا ہے، مجھے پہلے سے پتا تھا یہ مہام بڑی کھلاڑی، اور آج تک جو بھی کیا ہے اس نے کیا ہے، لیکن آج تک میں نے کسی کو کچھ نہیں کہا، لیکن آج جب سب کے سامنے مہام کی سچائی کھل ہی گئی ہے تو یہ بھی جان لو کہ میرے اوپر جو جھوٹے الزام لگائے گئے تھے وہ مہام نے ہی لگائے تھے، کیونکہ وہ مجھے گھر میں بالکل برداشت نہیں کرنا چاہتی تھی، اور وہ مجھے تمہاری زندگی سے نکالنا چاہتی تھی، اور وہ تمہارے ساتھ رہنا چاہتی تھی، اور اس نے تمہاری محبت میں آ کر مجھ پہ جھوٹے الزام لگائے، اور اسی وجہ سے میں یہاں سے چلی گئی، میرا کوئی چکر کسی سے کا کوئی افیئر نہیں تھا۔ تو وہاں پر زارون کو جب یہ پتا چلتا ہے کہ شفق پر جھوٹے الزام لگانے والے بھی مہام ہے، تو وہاں پر آتے ہیں مہام کے پاس اور اسے زور سے تھپڑ مارتے اور بولتے ہیں کہ مہام تمہاری اتنی ہمت، تم نے پہلے تو میری بہن کے بچے کو مار دیا، تم میری بہن کے بچے کی قاتل ہو، لیکن اب مجھے تمہاری ساری سچائی کا پتہ چل چکا ہے، کیونکہ تم نے ہی شفق پہ جھوٹے الزام لگائے تھے، اور تم یہ بیماری جو میرے بچے کی بیماری تھی وہ تم نے ایک غلط دوائیاں کھلا کے جس کی وجہ سے میرے ذہن کی حالت خراب ہو گئی تھی، تم نے ایکسپائرڈ دوائیں کھلائی تھی میرے بچے زین کو۔ تو وہاں پر مہام اپنی سچائی کھول دیتی اور بولتی ہاں میں نے زین کو دوائیاں کھلائی تھی، وہ بھی ایکسپائرڈ، تاکہ وہ مر جائے، کیونکہ اگر میری کوئی اولاد نہیں تو میں کسی کی اولاد کو برداشت نہیں کروں گی، اسی لیے میں نے زہرا کے بچے کو مار دیا، کیونکہ وہ میں دوسروں کی خوشیاں نہیں دیکھ سکتی، کیونکہ جب میری کوئی خوشی نہیں، میری اولاد نہیں، تو مجھے برداشت نہ ہوا کہ زہرا کا بچہ آنے والا ہے، اسی لیے میں نے اس کو مار دیا۔ اور شفق کو تو میں نے تمہاری زندگی سے اسی لیے نکالا تاکہ تم اس سے محبت کرتے تھے اور مجھ سے نہیں، اور میں تمہیں حاصل کرنا چاہتی تھی، تمہاری محبت میں آ کر میں نے شفق پہ جھوٹے الزام لگائے اور تمہاری زندگی سے میں نے شفق کو نکال ہی دیا۔